अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू द चैनल। आज हम ECE 202 का लेक्चर नंबर 18 स्टार्ट करने लगे हैं। लेक्चर वर्चुअल यूनिवर्सिटी के हैंडआउट्स के मुताबिक लेसन नंबर 40 है, यानी कि सेकंड लास्ट लेसन है ये, और इसमें हम टॉपिक नंबर 279 को कवर करेंगे। ठीक है, आज इस लेक्चर का हमारा मेन टॉपिक है स्टूडेंट्स एंड टीचर्स वेलबींग के असातिज़ा और बच्चों की तालिब इल्मों की फलाह व बहबूद। ठीक है, तो चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। वेज टू इम्प्रूव स्टूडेंट एंड टीचर्स वेलबींग, के स्टूडेंट और टीचर की वेलबींग को इम्प्रूव करने के क्या तरीके हो सकते हैं। ठीक है, तो इसमें सबसे पहले आ जाता है चेकिंग, तलबा से बातचीत करना। ये बहुत अहम है कि टीचर्स रोजाना की बुनियाद पर अपने स्टूडेंट से उनके जज्बात के बारे में सवालात करें, उनसे पूछें। ठीक है, एक मशहूर माहिर नफ्सियात है डन सेगर, वो कहते हैं कि इफ यू कैन नेम इट यू कैन टेम इट, यानी अगर आप अपने एहसासात का नाम ले सकते हैं तो आप उन्हें काबू में भी ला सकते हैं। ठीक है, तो इसकी कुछ प्रैक्टिकल वेज हो सकते हैं, जैसे अपनी क्लास में एक मूड मॉनिटर लगाएं जहां बच्चे अपनी मौजूदा कैफियत जैसे खुश, नाराज, उदास, उलझन में वगैरह को जाहिर कर सकते हैं। अगर कोई बच्चा बार बार नेगेटिव मूड जाहिर करे तो उससे नरमी से बात करें और पूछे कि उसे किस चीज की जरूरत है। अगरचे आप काउंसलर नहीं है, लेकिन बच्चे को सांस लेने के लिए वक्त देना, थोड़ी देर के लिए बाहर चलने देना या पानी पीने की इजाजत दे देना, ये जो अमल है ना, ये मददगार हो सकते हैं उस सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए। ठीक है, ताकि वो सीखने के लिए तैयार हो सके। ठीक है, इसके बाद जो एक तरीका जो है वो है मॉडल सेल्फ रेगुलेशन। खुद नज्म ज़ब्त की मिसाल पेश करें कि टीचर को चाहिए कि वो अपने जज्बात का सामना करने का तरीका खुद बच्चों के सामने जाहिर करें। कि अगर आपको किसी बात पर गुस्सा या परेशानी हो तो बच्चों को ये बताएं कि आप कैसा महसूस कर रहे हैं और आप क्या कर रहे हैं ताकि बेहतर महसूस कर सकें। ठीक है, जैसे आप कह सकते हैं कि मुझे थोड़ा-सा गुस्सा आया है क्योंकि आज की मीटिंग मुश्किल थी। इसलिए मैं गहरी साँस ले रहा हूँ ताकि मैं खुद को पुरसुकून कर सकूँ। ठीक है? तो आप एक तरीका सिखा रहे हैं, खुद रोल मॉडल कर रहे हैं बच्चे के आगे ना, कि इस सिचुएशन में वो क्या करे अगर वो अपसेट है, उदास है, परेशान है तो। ठीक है? इसके बाद एक और तरीका आ जाता है टीच अबाउट स्ट्रॉन्ग इमोशंस, के जो स्ट्रॉन्ग इमोशंस होते हैं उनके बारे में तालीम दें बच्चों को। ये सिखाएं कि जब वो नाराज हो या उदास हो या परेशान हो तो इन सिचुएशंस में वो क्या कर सकते हैं। इसके लिए ना आप क्लास में एक मीटिंग रखें जहां बच्चे मुख्तलिफ मसाइल पर बात करें, जैसे खेल हारने पर गुस्सा आया है तो वो डिस्कस करें आपके साथ, या स्कूल वर्क में उन्हें कोई उलझाव है या किसी क्लास वालों से कोई झगड़ा है, तो अगर इस तरह की जो छोटी परेशानियां हैं बच्चों की तो वो खुल के आपके साथ बयान कर सकें, डिस्कस कर सकें। ठीक है, इन मसाइल से निपटने के लिए जो स्ट्रेटजीज हैं वो ये है कि बच्चों से आप बात करें और उनके रोल प्ले करवाएं, जैसे गिनती करना, गहरी सांस लेना या खामोशी से बैठना। ठीक है, तो ये कुछ अमल है जो आप बच्चों से करवा सकते हैं उनकी परेशान को सिचुएशन में से उन्हें निकालने के लिए। ठीक है, फिर एक आ जाता है ग्रेटिट्यूड जर्नल। तहकीक से साबित हुआ है कि जो ग्रेटिट्यूड है ना, ग्रेटिट्यूड करने से स्टूडेंट्स और टीचर्स दोनों की ज़हनी सेहत बेहतर होती है। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि दिन या लेसन के लेक्चर के पीरियड के आखिर में ना बच्चों से पूछें कि आज क्या अच्छा हुआ, उन्होंने अच्छा बनने में कैसे किरदार अदा किया। टीचर खुद भी अपनी शुक्रगुजारी की कहानियां बच्चे के साथ शेयर करे, जैसे आज मैं खुश हूं कि आप सब ने खामोशी से काम किया है। ठीक है, तो इस तरह छोटे छोटे से जो शुक्रगुजारियां है ना वो अपने बच्चों के साथ शेयर करें और उन्हें भी यही इंकरेज करें कि वो पॉजिटिव पूरा उनका जो स्कूल टाइम रहा, उनका जो पीरियड टाइम रहा उसके अंदर जिनके साथ पॉजिटिव चीजें हुई हैं वो रिकॉल करें और वो उसमें शुक्रगुजार है। ठीक है, तो ये एक अच्छा तरीका है। इसके अलावा जो एक और तरीके से आ जाता है वो है पॉजिटिव टाइम आउट। ठीक है, ये ऐसी जगह बनाएं जहां कोई भी स्टूडेंट खुद को पुरसुकून करने के लिए जा सके। ठीक है, जैसे क्लासरूम में कोई एक खास कॉर्नर आप बनाएं जिसमें बहुत सादा सी चीजें हो, जैसे कलरफुल कलर्स हो, कलर बुक्स हो, प्ले डो है या सॉफ्ट टॉयज हैं,
چھوٹے کھلونے، اس طرح والی چیزیں نا اس کارنر میں آپ رکھیں، ٹھیک ہے، اور بچوں کو سکھائیں کہ اس جگہ کا کیسے استعمال کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور اسے سزا کی جگہ نہ بنائیں بلکہ آرام اور مثبت سوچ کی جگہ بنائیں، ٹھیک ہے، کہ اگر بچہ آپ کو ڈسٹرب لگ رہا ہے، کچھ کر رہا ہے، تو آپ نا تھوڑی دیر کے لیے آپ اس کارنر میں اسے جانے کی پرمیشن دے دیں، ٹھیک ہے، اور یہ اس کا مائنڈ یہ بلڈ اپ نہ کریں کہ یہ تمہیں ایز اے پنشمنٹ تمہیں جو ہے الگ کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کو اس کا می ٹائم دیں تاکہ وہ جو ہے اپنے آپ کو پہچان پائے اس کے اندر، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ آ جاتا ہے پرووائڈ اسٹوڈنٹ وائس، کہ طلبہ کی آواز کو اہمیت دیں، بچوں کو موقع دیں کہ وہ کلاس میں اپنی رائے دے سکیں اور مسائل کے حل میں شامل ہو سکیں۔ کلاس روم کے قواعد، توقعات اور نظم و ضبط کا نظام بچوں کے ساتھ مل کر طے کریں، بچوں کو یہ احساس دلائیں کہ ان کی بات سنی جاتی ہے اور وہ کلاس کی بہتری میں حصہ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو لاسٹ ایک طریقہ آتا ہے وہ ہے گیو اسٹوڈنٹس چوائس، کہ طلبہ کو انتخاب کا حق دیں۔ جب بچوں کو یہ اختیار ملے نا کہ وہ کیا، کب اور کیسے سیکھنا چاہتے ہیں، تو ان کا سیکھنے کا تجربہ بہتر ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے اسائنمنٹس یا کوئی ایکٹیویٹیز ہیں ڈفرینٹ، تو ان میں مختلف آپشنز دیں، جیسے اسائنمنٹس یا سرگرمی میں مختلف طریقے انہیں مہیا کریں، جیسے لکھ کر، بول کر یا تصویروں کی مدد سے، ٹھیک ہے۔ بچوں کو وقت اور طریقہ منتخب کرنے دیں، یہ انہیں خود مختاری کا احساس دلاتا ہے اور ان کے کانفیڈنس کو بڑھاتا ہے، ٹھیک ہے۔ ٹیچرز اور اسٹوڈنٹس کی جو فلاح و بہبود ہے وہ صرف جذباتی مدد سے نہیں بلکہ عملی اعتماد، نرم رویے اور باہمی احترام سے بھی ممکن ہے۔ اگر ٹیچر خود پازیٹیو جذبات، ڈسپلن اور گریٹیٹیوڈ اور سمجھداری کا مظاہرہ کرے تو اس کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی وہی سب سیکھیں گے۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ لیکچر ہمارا یہاں مکمل ہوتا ہے، لیکن میں اس لیکچر کو بھی آپ کے لیے سمرائز کر دیتی ہوں کہ یہ لیکچر تعلیمی ماحول میں طلبہ اور اساتذہ دونوں کی فلاح و بہبود کو بہتر بنانے کے لیے اسٹریٹجیز جو ہے وہ پیش کرتا ہے۔ اس میں اس بات پر زور دیا گیا ہے کہ اسٹوڈنٹس کو ان کے جذبات پہچاننے اور ظاہر کرنے میں مدد دی جائے، جیسے کہ موڈ مانیٹرز کے ذریعے اساتذہ کے لیے ضروری ہے کہ وہ خود سیلف ریگولیشن کی مثال قائم کریں اور طلبہ کو مضبوط جذبات جیسے غصہ یا مایوسی سے نمٹنے کے طریقے سکھائیں، جس کے لیے گفتگو اور کردار نگاری یعنی کہ رول پلے مؤثر ثابت ہوتی ہے۔ اس لیکچر میں یہ بھی سجیسٹ کیا گیا ہے کہ اسٹوڈنٹ میں پازیٹیو بیہیویئر کو انکریج کرنے کے لیے ان میں جو ہے گریٹیٹیوڈ جرنلز کا استعمال کیا جائے، کلاس روم میں ایک پرسکون گوشہ مختص کیا جائے جہاں بچے جذباتی بریک لے سکیں اور انہیں اپنی رائے دینے اور انتخاب کرنے کا موقع ضرور دیا جائے تاکہ وہ خود کو اہم محسوس کریں، ٹھیک ہے۔ یہ تمام طریقے ایک سپورٹو، جذباتی طور پر باشعور اور باہمی احترام پر مبنی تعلیمی ماحول قائم کرنے میں مددگار ہوتے ہیں، جو طلبہ اور اساتذہ دونوں کی ذہنی صحت اور سیکھنے میں دلچسپی کو بہتر بناتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، تو اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ لیکچر بھی مکمل ہوتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ یہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ بہت آسان چھوٹا سا لیکچر تھا۔ آپ کی اگر کوئی کنفیوژن ہو، کوئی سوال ہو، یا اگر آپ اپنی کوئی رائے دینا چاہیں تو وہ مجھے آپ ضرور کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔ میں پوری کوشش کروں گی آپ کو ٹائم پہ رسپانس کرنے کی۔ چینل سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے گا اور میرے لیکچرز کو اپنے فیلو اسٹوڈنٹس کے ساتھ ورچوئل یونیورسٹی کے ڈفرینٹ گروپس پہ ضرور شیئر کریں تاکہ میکسیمم اسٹوڈنٹ فائنل ٹرمز کی اچھی پریپریشن کر سکے۔ میں اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ جلد حاضر ہوں گی۔ تب تک آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔